अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब? दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल का नाम है मेरा सारा ज़ंग उतार दो। मुसन्निफ़ा है अफशा आफरीदी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 22। तुम अचानक कहाँ चले गए हो ज़वी? ठीक तो हो ना? मोबाइल की स्क्रीन पर जगमगाता टेक्स्ट पढ़कर उसने बेदर्दी से कार की पिछली सीट पर फेंक कर अपने बालों को मुट्ठियों में जकड़ लिया था। शहरीन की कितनी ही मिस्ड कॉल्स के बाद ये टेक्स्ट आया था। वो जानता था बाकी सब लोग उसके मिजाज से वाकिफ़ हैं, इसलिए किसी ने उसे फ़ोन करने की हिम्मत नहीं की। मगर ये शहरीन भी अपने मिजाज की एक ही थी। और कुछ ये भी था कि सब ने ही इसको जावियार से रब्ता रखने का ज़रिया बना रखा था, क्योंकि जावियार की डांट फिटकार और तल्ख मिजाजी को झेलने का हुनर भी हर एक के पास नहीं था। यकदम उसे ख्याल आया कि शहरीन ने अब आसमा को कॉल कर ही डाली होगी, लिहाजा उसे अब घर चलना चाहिए, नहीं तो वो बहुत परेशान और तशवीश ज़दा हो जाएंगी। यूँ भी पिछले चंद दिनों में उसने आसमा को बहुत सताया था। वो उन्हें मज़ीद तकलीफ़ नहीं देना चाहता था, लिहाजा कार स्टार्ट करके घर के रास्ते पर डाल दी। ताहम रास्ते भर दुर्रे मखनून की फ़ोन पर सुनी जाने वाली सिसकियाँ उसके पूरे वजूद का हिसार किए रहीं। दुर्रे मखनून कोई वजूद नहीं, बल्कि उसके लिए तो वो उसके ही कल्ब का कोई हिस्सा थी, जो उससे कहीं दूर धड़क रहा था। इतने सालों के बाद उसे देखकर तो वो जैसे फिर से जी उठा था। कहने को तो उसने दुर्रे मखनून से कह डाला था कि वो दोबारा उसकी राह में नहीं आएगा, मगर आज जब एनी को फ़ोन पर उसे झगड़ा करते देखा तो उससे रहा नहीं गया। एनी फ़ोन बंद कर गई तो उसने तन्हाई पाते ही रीडायल कर दिया। उम्मीद तो कम ही थी, मगर फ़ोन दुर्रे मखनून ने ही रिसीव किया था और फिर वो खुद पर इख्तियार खो बैठा और वो सब कह डाला जो दुर्रे मखनून ने उसे कराची जिम खाने के लान में दोबारा कहने से मना किया था। खुद वो भी तो आसमा को इनकार कर चुका था, जिसके नतीजे में नाजिया ने सायरा शिराजी से माजरत भी कर ली थी, मगर आज वो जैसे सब कुछ भूल गया था। याद रहे तो सिर्फ अपने जज्बे और अपनी मोहब्बत, जिससे वो किसी तौर दस्तबरदार नहीं हो पा रहा था। पता नहीं मैंने ठीक किया कि गलत। कहीं वो प्यारी सी लड़की मज़ीद दुखी ना हो गई हो, कहीं मैंने अनजाने में उसे मज़ीद अजियत ना पहुंचा दी हो। पता नहीं क्यों ऐसा हो गया है कि मैं हर किसी के लिए परेशानी का बायस बनता जा रहा हूँ। बाएं हाथ से स्टीयरिंग व्हील को कंट्रोल करते हुए दाएं हाथ की कोहनी खिड़की में अटकाए उसने बालों को मुट्ठी में जकड़ रखा था और उसका यह अंदाज उसकी जहनी उलझन का गमाज था। रात के फंक्शन के लिए घर में अफरा तफरी फैल गई थी। दुर्रे मखनून हैरत से घन चक्कर बनी फिर रही थी। उसकी समझ में ये नहीं आ रहा था कि जब पिछले कई दिनों से आज के लिए स्पेशल तैयारियां की गई थीं, तो फिर आज इस कदर हड़बोंग किस लिए मची है। परसों और कल की रात वो ठीक से सो नहीं सकी थी। फ़ोन की बेल पर वो यूं चौंक कर बदहवास हो जाती थी जैसे हर काल जावियार की ही हो। अकरमा से नज़रें चुराए वो बहुत परेशान परेशान नज़र आ रही थी। हालांकि वो जब भी उससे मुखातिब हुआ मामूल की तरह बात की, मगर दुर्रे मखनून के दिल में तो जैसे चोर था। क्या पता उन्होंने जावियर अंसारी की आवाज़ सुनी ही ना हो। क्या मालूम जावियर ने खुद फ़ोन बंद कर दिया हो। या ये भी तो हो सकता है कि अकरमा ने उसे महज एक रॉन्ग कॉल समझा हो, जावियर अंसारी को पहचाना ही ना हो। वो दिल ही दिल में क्यास लगाती और ख़ुद ही रद्द करती। कल का दिन यूं ही गुजर गया तो उसे लगा कि शायद वाकई अकरमा ने कुछ नहीं सुना, जभी तो उसने कोई सवाल नहीं किया, और इस ख्याल ने उसे खासी तकवीत पहुंचाई थी। ताहम उसने दिल में तहैया कर लिया कि आज के बाद वो कोई कॉल रिसीव नहीं करेगी। शाम ढल चुकी थी, लिहाजा सबकी तैयारियां ज़ोर पकड़ने लगी थीं। वो दादी के कपड़े इस्त्री करने इस्त्री स्टैंड तक चली आई तो उनके बाद ज़ारा ने भी बच्चों के कपड़े उसे दरख्वास्त करते हुए थमा डाले। अकरमा का शलवार सूट भी दादी को इस्त्री करना था, जिसे वह खुद ही उठा लाई थी, लिहाजा इस काम में उसे काफ़ी टाइम लग गया। बिल्कुल आखिर में उसने अपने कपड़े प्रेस किए और अभी प्लग निकालने का इरादा कर ही रही थी कि अचानक इजहार साहब वहाँ चले आए। एक सूट हमारा भी अपने नाजुक हाथों से प्रेस कर दीजिए साली साहिबा, दुआएं देंगे आपको। उन्होंने बेतकल्लुफ़ी से कपड़े उसकी तरफ उछाल दिए, जिन्हें नहायत नागवारी से उसने पकड़ लिया था। चले हमें ना सही, हमारे कपड़ों को तो आप अपने हाथों से छुएंगी ना। अचानक वो करीब आकर जहर आलूद सरगोशी कर गए तो वो फरते गज़ब से झुलस कर रह गई। साथ ही एहसास बेबसी से आंसू उसकी आंखों में तैरने लगे थे। आजकल तो यूं भी उसके एसाब बहुत जल्द खिंचाव का शिकार हो जाते थे, और अभी गालिबन वो मज़ीद कुछ कहने का इरादा रखते थे कि अकरमा को इस तरफ आता देख कर रुक गए। यकदम चेहरे पर संजीदगी से जाकर उन्होंने अकरमा को देखा था। दुर्रे मखनून, आपको चची जान बुला रही हैं नीचे। अकरमा मसरूफ़ से अंदाज में पास आकर बोला था।
दुर्रे मखनून ने बेइख्तियार उसकी जानिब नज़र उठाई थी। जी मगर मैं ये काम कर रही हूँ। ये काम असगर ही कर लेगी, आप चची जान के पास जाइए, गालिबन कोई चीज़ आपसे रखवाई थी उन्होंने, जाकर ढूंढें। दुर्रे मखनून के कहने पर बड़े तहकुम से उसने कहा था। अंधा क्या चाहे दो आंखें, वो जैसे कैद से रिहाई पा गई थी। इजहार साहब को एक नज़र नफरत से देखकर वो तेज़ कदमों से सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई थी। 1 मिनट अजी भाई, मैं असगरी को बुला देता हूँ, वो आपके कपड़े प्रेस कर देगी। अकरमा ने शाइस्तगी से कहकर असगरी को पुकार लिया था। इजहार साहब नागवारी से सर झटक कर आगे बढ़ गए तो उसकी नज़र सामने हैंग हुए सूट पर पड़ी। यकीनन ये दुर्रे मखनून का जोड़ा था और वो ये सूट पहनकर किस कदर हसीन लग सकती है उसे अंदाज़ा था। नीचे सायरा उसकी मुंतज़िर थी। उसने सहूलत से वो तमाम चीज़ें जो उन्हें दरकार थीं आहिस्ता आहिस्ता उनके सामने ला रखी। शुक्र है कि वक्त पर सब मिल गया, मैं ख्वामखा इतनी परेशान रही। वो जैसे पुरसकून हो गई थी। तशक्कुर से उसे देखा तो वो मुस्कुरा दी। अब फंक्शन के लिए तुम भी बहुत अच्छी तरह तैयार होना। मेकअप, ज्वेलरी, किसी चीज़ में तुम जोहा और ज़ारा से कम नज़र नहीं आनी चाहिए हो। मैं तुम्हें परफेक्ट देखना चाहती हूँ और इस मामले में कोई उज़र नहीं सुनूंगी, बल्कि तुम जोहा के साथ पार्लर चली जाओ। अपने कामों से ध्यान हटा तो उन्हें उसकी फ़िक्र सता गई। हदायत देते देते अचानक पार्लर जाने का हुक्म दे डाला। नहीं प्लीज़, इसकी ज़रूरत नहीं, मैं घर पर ही मेकअप कर लूँगी। उसने बउजलत आजिज़ी से इनकार किया तो सायरा के चेहरे पर तनाव आ रुका। जो तुम करोगी उसका बखूबी अंदाज़ा है मुझे, इसलिए वही करो जो मैं कह रही हूँ, उन्होंने डांट दिया। और ये डांट डपट मज़ीद तूल खींच लेती अगर रिदा आकर उसे साथ ना ले जाती। उसे अपने कमरे में लाकर रिदा ने दरवाज़ा बंद कर दिया था। दुर्रे मखनून ने उलझी हुई नज़रों से उसे देखा तो वह हल्के से मुस्कुरा दी। क्या बात है रिदा आपी, कोई काम है आपको मुझसे? हाँ है तो। रिदा ने कुछ सोचते हुए उसे देखा, फिर एकदम खुल के मुस्कुराने लगी। तो बताइए, मैं अभी कर देती हूँ, उसने सादगी और अपनायत से कहा तो रिदा उसके पास चली आई। मुझे मालूम है तुम ज़रूर मेरी हेल्प करोगी, आखिर बंदा ही बंदे के काम आता है, रिदा ने खुशदिली से कहा था। फिर राजदारी से कहने लगी, इनफैक्ट ज़ारा आपी मेरे और आसिफ के बीच में जालिम समाज बन गई हैं। कहती हैं शादी में 3 दिन रह गए हैं, लिहाजा हम बात नहीं कर सकते, मिल नहीं सकते। हालांकि इसीलिए आसिफ ने निकाह करवाया था ताकि कोई रोक टोक ना हो, मगर यहाँ तो मामला ही उलट हो गया है। निकाह के बाद तो घर वाले ज़्यादा कड़क हो गए हैं। रिदा ने कुछ ऐसी बेसाख्तगी से सब कुछ बताया कि दुर्रे मखनून के लबों पर मुस्कुराहट आ गई। जी वो तो आप ठीक कह रही हैं, मगर मैं इस सिलसिले में क्या कर सकती हूँ? मसला यह है कि आसिफ ने अगर एक दिन मुझसे बात ना की तो मर जाएगा वो। अल्लाह ना करे, रिदा के मुंह फाड़ कर कहने पर उसकी ज़ुबान से बेसाख्ता निकला था। वही तो, मैं भी तो यही चाहती हूँ कि ऐसा ना हो। तो प्लीज़ तुम ज़रा ऊपर से कॉर्डलेस ला दो मुझे, नीचे का तो वायर वाला फ़ोन है, मैं यहाँ ला नहीं सकती। आप ही ने मेरा सेल ले लिया है। सोहा भी पक्की साथी बन गई है ज़ारा आपी की। दोनों को मीमी और दादी की पुश्तपनाही हासिल है। मीमी से या अकरमा भाई से मांगते शर्म आती है, और तुम्हारे पास तो सिरे से सेल फ़ोन ही नहीं। कल तक राहीला मेरे पास थी तो उसके सेल से काम चला लिया था मैंने। अपनी दोस्त राहीला का हवाला देते हुए उसने अपना दर्द सुनाया तो दुर्रे मखनून की आंखों में रश्क और हसरत के रंग दर आए। क्या आसिफ भाई बहुत बेकरार हैं आपसे बात करने के लिए? उसने हिम्मत करके पूछ लिया, जिस पर रिदा शर्मगी अंदाज में हंस पड़ी थी। सर अस्बात में हिलाकर उसने उसके सवाल का जवाब दिया था। अल्लाह करे वो आपके लिए हमेशा ही ऐसे रहें। आमीन, रिदा ने शरारत से कहा तो वो हंस दी। अच्छा फिर बताइए कब ला कर दूँ? क्या अभी? नहीं अभी नहीं, अभी तो आसिफ के घर वाले वहाँ से निकले नहीं होंगे। तुम 2 घंटे बाद मुझे चुपके से ला कर दे देना। रस्म के लिए जब मुझे बाहर लाएंगे तब तक हम बात कर लेंगे। मेरी सारी फ्रेंड्स पर तो आप ही ने नज़र रखी हुई होगी, इसलिए तुम्हें ही मेरी मदद करनी होगी। और हाँ, ये मत समझना कि मैं मुफ्त में तुमसे खिदमत ले रही हूँ। जब तुम्हारी बारी आएगी ना और तुमसे तुम्हारा मिस्टर राइट मिलने के लिए तड़प रहा होगा, तब देखना मैं तुम्हारे कितने काम आऊँगी। सारा मामला तय करते करते आखिर में रिदा ने बड़ा खूबसूरत सा लालच दिया था, जिस पर वो भारी दिल से मुस्कुरा दी। आपको मेरे काम आने की कतन ज़रूरत नहीं, मैं आपकी मदद किसी मुआवजे की लालच में नहीं कर रही। जवाबन वो मतबस्सम सी कह गई तो रिदा ने किसी कदर अचंभे से उसे देखा। नॉट बैड, अंदाज सताइशी था। माशाल्लाह तुम तो मुंह में ज़ुबान रखती हो यार, कभी हवा भी नहीं लगने दी। रिदा का मूड बेहद खुशगवार था। दुर्रे मखनून उसके शौक अंदाज पर झीप गई। असूलन तो रिदा को छेड़ा जाना चाहिए था, मगर यहाँ मामला बरअक्स था। रिदा उसे झीपने पर मजबूर कर गई थी। फिर कुछ देर बाद पार्लर जाने का ऑर्डर आया तो वह इनकार ना कर सकी। दुर्रे मखनून के ना चाहने पर भी सायरा ने उसे पार्लर भेजकर दम लिया। इजहार साहब की संगत और उनकी नज़रों का मकरूह हिसार उसे अंदर तक उदास कर गया। जावियर के फ़ोन ने वैसे ही अपसेट कर रखा था। उसका दिल चाहा अकरमा से साथ चलने के लिए दरख्वास्त करे,
مگر وہ جانے کہاں تھا، اور بالکل عین وقت پر جب زارا اور زحا کار میں بیٹھ رہی تھیں وہ گیٹ کے اندر داخل ہوا تھا۔ ریڈ اور یلو کنٹراسٹ کے انتہائی حسین تراش خراش والے سوٹ میں وہ بڑی سی چادر لپیٹے سادہ سی بہت متوحش لگ رہی تھی۔ اس کی نظریں اکرما کی طرف اٹھیں تو بے بسی اس کی آنکھوں سے چھلکی پڑ رہی تھی۔ اظہار صاحب کو ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا دیکھ کر اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا تھا۔ اکرما محض دیکھ کر رہ گیا۔ اس وقت کچھ کرنا اس کے اختیار میں نہیں رہا تھا، تاہم وہ کڑھا ضرور۔ اظہار بھائی کو درِ مکنون سے دور رکھنے کی اپنے تئیں اس نے بھرپور کوشش کر رکھی تھی، مگر شادی والے گھر میں 10 ذمہ داریوں کے ساتھ یہ اس قدر آسان بھی نہ تھا۔ ادھر گو کہ اظہار صاحب انہیں پارلر کے گیٹ پر چھوڑ کر چلے گئے تھے، مگر واپسی پر انہیں ہی پک کرنے آنا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہاں کوئی 1.5 گھنٹہ وہ تینوں رہیں، مگر اس دوران درِ مکنون کا ذہن زاویار اور اظہار انصاری کے درمیان پینگ پونگ بال بنا رہا۔ حسب توقع واپسی پر اظہار صاحب کی شاطر رنگین مزاج آنکھوں نے اسے خراج تحسین ضرور پیش کیا، اور تمام راستے ان کی غلیظ بے باک نظریں اسے اپنے وجود میں کھپتی ہوئی محسوس ہوتی رہیں۔ لہٰذا گھر پہنچتے ہی وہ سیدھی اوپر آئی۔ تنے ہوئے اعصاب کو سکون دینے کے لیے دادی کا کمرہ گوشہ عافیت تھا اس کے لیے۔ دادی کا چہرہ اسے دیکھ کر جیسے کھل سا گیا، نہیں محتاج زیور کا جسے خوبی خدا نے دی۔ انہوں نے دونوں ہاتھوں میں اس کا چہرہ تھام کر ماتھا چوم لیا تھا۔ اور تم تو ہو ہی بنی بنائی اپسرا۔ ان کی ستائش ہی ایسی تھی کہ وہ جھینپ گئی۔ پلیز دادی، اسے اپنا آپ ویسے ہی بہت اوور لگ رہا تھا۔ لیمن یلو کلر کا خوبصورت سوٹ تھا، دوپٹے اور قمیض کے بارڈر پر ریڈ بنارسی پٹی کے اوپر نازک سا کام تھا۔ بیوٹیشن نے بھی اپنی ساری مشاقیں لگا کر گویا اس کا میک اپ کیا تھا، بالوں کو سامنے سے بلو ڈرائی کر کے کھلا چھوڑ دیا تھا۔ اسے خود اندازہ تھا کہ وہ بہت حسین لگ رہی ہے۔ ریڈ نگوں والے آویزے اور سرخ چوڑیاں بہت بہار دکھا رہے تھے۔ سوہا اور زارا نے بھی تو کتنی تعریف کی تھی۔ سارے راستے وہ لپسٹک چھڑاتی آئی تھی، مگر آنکھوں کا میک اپ غضب تھا۔ ابھی بھی کمرے میں آتے ہی وہ کانوں کے آویزے اتار کر اپنی بالیاں پہننے کا ارادہ رکھتی تھی، مگر دادی نے جس طرح اسے سراہا تھا وہ سمجھ گئی تھی کہ اسے کچھ کمی نہیں کرنے دی جائے گی، اور جس وجہ سے یہ سب ہو رہا تھا وہ اسے دکھی کرنے کے لیے کافی تھا۔ لو بھلا اس میں شرمانے والی کیا بات ہے؟ میں نے کچھ جھوٹ کہا بھلا؟ دادی کی والہانہ نظروں نے گویا اظہار بھائی کے رویے کی ساری کثافت دھو ڈالی تھی۔ ان کی شفقت بھری آغوش میں وہ خود کو ہلکا پھلکا محسوس کرنے لگی۔ گہری سانس بھر کر اس نے ان کی توجہ خود سے ہٹانے کے لیے یوں ہی پوچھ لیا، اچھا آپ یہ سب چھوڑیے اور یہ بتائیے کہ آپ اب تک تیار کیوں نہیں ہوئی؟ بس جا رہی ہوں۔ اصل میں ابھی سدرا کا آسٹریلیا سے فون آیا ہوا تھا۔ عبید اور وہ دونوں ہی بہت محسوس کر رہے ہیں تنہائی۔ تیارے غیر میں ایسے مواقعوں پر تو دل اور بھی اداس ہو جاتا ہے کہ جب انسان اپنوں سے دور اپنوں کی خوشی میں شامل ہوئے بغیر جی رہا ہو۔ دادی بتاتے بتاتے افسردہ سی ہو گئی تھی۔ آپ صحیح کہہ رہی ہیں دادی، مگر پلیز آپ اداس نہ ہوئیے۔ وہ ان سے لپٹ گئی تھی۔ دادی اس کھلے اظہار محبت پر جیسے جھوم اٹھی، اور پھر جیسے اس کی خاطر انہوں نے خود کو جمع کیا۔ اچھا اب رونے نہ لگ جانا، میں کوئی اداس نہیں ہو رہی۔ انہوں نے دلار سے اس کا سر تھپکا۔ چلو میں تیار ہو جاتی ہوں، جب تک تم ذرا ردا کے پاس چلی جاؤ، 2 بار تمہیں پوچھ چکی ہے۔ دادی نے اسے خود سے الگ کرتے ہوئے کہا تو اس کے ذہن میں جھماکا ہوا۔ ردا نے اسے فون لانے کو کہا تھا۔ جی ابھی جاتی ہوں۔ ردا کا خیال اس میں پھرتی بھر گیا اور وہ کارڈ لیس کی تلاش میں باہر لاؤنج میں نکل آئی جو کہ اپنی جگہ پر موجود تھا۔ اوپر زیادہ رش نہیں تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر احتیاط سے فون اٹھایا اور اپنے ہاتھ کو دوپٹے کی آڑ میں چھپا کر ابھی مڑی ہی تھی کہ اپنے کمرے سے برآمد ہوتے اکرما کو دیکھ کر ٹھٹک سی گئی۔ اس لمحے اس کی بھی نظر درِ مکنون کی طرف اٹھی تھی، اور ایک لمحے کے لیے جیسے اس پر سے ہٹ ہی نہیں سکی تھی۔ irresistible، بڑی ہی ایمانداری سے دل نے گواہی دی تھی۔ آ گئیں آپ؟ اکرما جانے کیا کہنا چاہ رہا تھا اور کیا کہہ گیا تھا۔ جی، وہ کچھ حیرت سے اس کی طرف دیکھ کر بولی۔ کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی؟ بھاری آواز، مدھم لہجہ۔ درِ مکنون کو اس کا یوں فکر جتانا نگفتہ بے احساس میں جکڑ گیا۔ سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں اسے اظہار صاحب کے ساتھ جانے اور آنے کے درمیانی وقفے میں سہی جانے والی اذیت گویا دوبارہ زہر خند کر گئی، تاہم اس نے نفی میں سر ہلانے پر ہی اکتفا کیا۔ اذیت اور بے بسی اس کے چہرے پر اپنا عکس چھوڑ گئی تھی۔ جواب میں اکرما ماتھے پر شکن لیے کچھ کہے بغیر دادی کے کمرے کی جانب بڑھ گیا تو وہ بھی سیڑھیوں کی طرف قدم بڑھانے لگی، یہ دیکھے بغیر کہ اکرما نے دروازے کی دہلیز پر رک کر مڑ کر اسے دیکھا تھا، اور اس کے ہاتھ میں دبے فون کو بھی، جسے وہ اپنے تئیں چھپا کر لے جا رہی تھی۔ درِ مکنون اور فون، اسے حیرت نے جکڑ لیا تھا۔ آخر کس سے کانٹیکٹ کرنا ہے انہیں؟ اپنی دوست اینی سے یا…؟ سوالات نے اس کے ذہن پر یہ لغار کر دی تھی، مگر مہمانوں کے گھر آنے میں کچھ ہی دیر باقی تھی۔ گرے شلوار سوٹ اور بلیک واسکٹ میں وہ ہمیشہ کی طرح بہت گریسفل لگ رہا تھا۔ نیچے چچا جان اس کا انتظار کر رہے تھے۔
وہ نیچے چلا آیا جہاں آ کر اس کی نگاہوں نے لاشعوری طور پر در مکنون کو کھوجا تھا جو فون سمیت ردا کے کمرے میں غائب تھی، جبکہ ردا کی دوست اور خاندان کی دوسری لڑکیوں نے خوب رونق لگائی ہوئی تھی، جس میں آصف کے گھر والوں کے آنے پر مزید اضافہ ہوا تھا۔ در مکنون اس دوران ردا کے کمرے سے باہر نکلی تو سامنے ہی اسے خولا دروازے سے اندر داخل ہوتی دکھائی دی۔ وہ بے اختیار لپک کر اس کے پاس چلی آئی۔ شہرین بھی ساتھ تھی۔ اف، کتنی پیاری لگ رہی ہو تم، اس کے سلام کے جواب میں شہرین نے بے ساختہ کہا تھا، جسے اس نے قصداً نظر انداز کر دیا تھا۔ اینی نہیں آئی؟ نہیں، وہ ناراض ہے تم سے، کل تم خولا اور طارق بھائی کے فنکشن میں جو نہیں آئی، شہرین نے جواباً کہا تو وہ لاجواب ہو کر نچلا ہونٹ کاٹنے لگی۔ چلو فکر نہ کرو، شہرین نے اسے شرمندہ دیکھ کر محبت سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ کل کے فنکشن میں آئے گی وہ، بس ذرا اپنی ویلیو بڑھا رہی ہے، تم زیادہ ٹینشن نہ لو۔ بے فکری سے اس نے اس کا تردد کم کرنے کی کوشش کی۔ وہ بے ساختہ مسکرا دی۔ خولا نے رشک بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ ٹھیک ہی تو ہے، جب گھر میں سورج اترا ہوا ہو تو چاند تاروں کی طرف کوئی کیوں دیکھے؟ مسٹر اکرما کو اتنی روشنی میں بھلا خولا نام کا ستارہ دکھائی بھی کیسے دیتا؟ اس نے جلے دل سے سوچا۔ اس کا شکوہ اپنی جگہ ٹھیک ہے، مگر یہاں کافی کام تھا۔ انفیکٹ زارا آپی بھی تو چلی گئی تھی نا، اس لیے میں رک گئی تھی، آپ اسے بتا دیجیے گا۔ شہرین کے تسلی دینے کے باوجود وہ صفائی دینے لگی تھی۔ کوئی بات نہیں، ٹھیک ہو جائے گی، وہ آخر کو زاویہ انصاری کی بہن ہے، وہ دونوں بہن بھائی تھوڑے کریک ہیں، تمہیں تو پتہ ہی ہے۔ شہرین خوش دلی سے بولی تو زاویہ کے ذکر پر اس کی نظر جھک گئی۔ وہ مشکل اپنے چہرے کے تاثرات کو نارمل رکھا۔ بھابھی کہاں ہیں؟ خولا جو خاموشی سے کھڑی شہرین کا تبصرہ سن رہی تھی، سوچ سے باہر نکل کر پوچھنے لگی۔ وہ باہر لان میں ہیں، آئیے وہیں چلتے ہیں۔ ان دونوں کا ساتھ ملا تو وہ بھی لان میں نکل آئی۔ دادی کی تلاش میں نگاہ دوڑائی تو وہ طاہرہ بیگم کے ساتھ کھڑی خوش گپیوں میں مصروف نظر آئیں، جن کی داہنی جانب اکرما ایک خوش مزاج لڑکی کے ساتھ کھڑا دکھائی دیا۔ دونوں کے انداز سے ظاہر تھا کہ وہ ایک دوسرے کے لیے اجنبی نہیں ہیں۔ محو گفتگو ہونے کے ساتھ ساتھ وہ دونوں خوش بھی لگ رہے تھے۔ خولا کی نگاہ در مکنون کی نظروں کے تعاقب میں ان دونوں تک جا رکی۔ ناگواری کی بھرپور لہر نے اسے یکدم اپنی لپیٹ میں لیا تھا۔ وہ موصوفہ کون ہے؟ خولا کے دل میں ابھرتا سوال شہرین کے لبوں سے ادا ہوا تھا، جس پر در مکنون کو یکدم خیال آیا کہ اکرما کے لیے طاہرہ بانو نے اپنی بھانجی کے لیے اندیہ ظاہر کیا تھا، اور غالباً یہ وہی لڑکی تھی۔ آج پارلر میں بھی زارا اور زوہا سے اس نے اس لڑکی کے بارے میں کافی کچھ سنا تھا۔ یہ غالباً فارینہ ہے، طاہرہ آنٹی کی بھانجی۔ ان دونوں نے سوالیہ نظریں اسی پر جمائی ہوئی تھیں، لہٰذا اسے بتانا ہی پڑا۔ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ شہرین نے دلچسپی سے اس کے قریب آ کر مزید استفسار کیا تھا۔ در مکنون نے قدر تحیر سے اس کی طرف نظر اٹھائی۔ مجھے ٹھیک سے نہیں پتہ، مگر شاید دادی نے انوائٹ کیا ہوگا۔ طاہرہ آنٹی سے شیرازی فیملی کے پرانے ٹرمز ہیں۔ اکرما کے پرپوزل والی بات خولا کے سامنے کھولنے کو اس کا دل نہیں مانا تو نظر چرا کر گول مول سا جواب دے ڈالا۔ خیر، ٹرمز تو مسٹر اکرما کے بھی لگ رہے ہیں، پرانے بھی اور دیرینہ بھی، شہرین نے مزہ لیتے ہوئے کہا۔ در مکنون نے الجھی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھا، جو شرارت سے مسکراتے ہوئے خولا کو نظروں کے حصار میں لیے ہوئے تھی۔ توبہ ہے شہری، بس بھی کرو، تمہیں کیا ضرورت ہے غیر متعلقہ لوگوں کی فکر میں گھلنے کی؟ خولا جذبز ہوتے ہوئے بولی تو شہرین مانی خیزی سے ہنس پڑی۔ غیر متعلقہ کی بھی تم نے خوب ہی کہی۔ مصنوعی گہری سانس بھرتے ہوئے شہرین نے جس طرح کہا، اس میں افسوس سے زیادہ شوخی کا رنگ تھا۔ خولا نے دانت پیستے ہوئے اسے ٹہوکا دیا۔ بہیو یور سیلف شہری، جس پر وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی تھی۔ در مکنون ان دونوں کو نہ سمجھنے والے انداز میں دیکھ رہی تھی۔ ان کی باتیں اس کی سمجھ سے بالا تر تھیں۔ کمال ہے یار، میں نے کون سی بدتمیزی کی ہے جو ایسے کہہ رہی ہو؟ میں تو محض ایک رائے کا اظہار کر رہی تھی۔ وہ شہرین ہی کیا جس پر کسی بات کا اثر ہو جائے؟ خولا نے جل بھن کر اس کی طرف سے توجہ ہٹا لی اور در مکنون سے یوں ہی ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی۔ کچھ دیر یوں ہی گزری کہ شہرین کی آواز نے ان دونوں کو متوجہ کیا۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ شہرین نے پاس سے گزرتے اکرما کو دوستانہ انداز میں سلام داغا تھا۔ اکرما متانت سے مسکرا کر رک گیا۔ وعلیکم السلام، اللہ کا شکر ہے، آپ سنائیے کیا حال احوال ہیں؟ سلام کا جواب دے کر اس نے بھی اخلاقاً پوچھ لیا۔ احوال اچھے ہیں، البتہ حال کا پتہ نہیں۔ بے فکر شوخ انداز میں لاابالی سا جواب تھا، جو اکرما کو مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ خولا البتہ جھلس کر رہ گئی تھی، جبکہ در مکنون سادہ نظروں سے ان دونوں کو مخاطب دیکھ رہی تھی۔ تو پھر پتہ کیجیے، اپنے حال سے اس قدر بے خبری اچھی نہیں ہوتی، پروقار انداز میں اس نے ہلکی سی شوخی سے کہا تھا۔ بچا ارشاد فرمایا آپ نے، مگر وہ جو کسی شاعر نے کہا نا کہ ہم وہاں ہیں جہاں سے خود ہم کو آپ اپنی بھی خبر نہیں آتی، تو آج کل کچھ ایسا ہی ہے۔
یوں بھی بقول شاعر، کیا ضروری ہے باخبر ٹھہریں، آگہی بھی عذاب ہوتی ہے۔ شہرین کی خوش مزاجی آج 7ویں آسمان پر تھی، اور اس کی وجہ سمجھنے سے وہ تینوں ہی قاصر تھے۔ خولا نے جھلس کر غصے سے جلتی ہوئی نظریں شہرین پر ڈالی تھیں، مگر اسے فکر کہاں تھی۔ ویل سیڈ، اکرما اس بار باقاعدہ ہنس پڑا تھا۔ خولا، آپ نے کبھی بتایا نہیں تھا کہ آپ کی کزن اس قدر دلچسپ گفتگو کرتی ہیں۔ اب کہ وہ براہ راست خولا سے مخاطب ہوا تھا، ساتھ ہی نظریں درِ مکنون کے چہرے کو بھی چھو آئی تھیں۔ جی مجھے بھی آج ہی پتہ چلا، ورنہ آپ کو ضرور بتاتی۔ خولا نے تنبیہی نظروں سے شہرین کو گھور کر مروتاً کہا تھا۔ اکرما نے خولا کے چہرے پر لکھی حیرت اور تنبیہ پڑھ لی تھی، اس لیے ہلکے سے سر جھٹک گیا۔ دیکھ لیجئے، یہاں تو کسی کو بھی حال کی خبر نہیں ہے، شہرین نے خولا کے جملے پر برجستہ کہا تھا، جس پر درِ مکنون بے اختیار مسکرا دی تھی۔ بائی دا وے، حال سے ہم ہی نہیں، آپ بھی خاصے بے خبر ہیں۔ اصولاً تو آپ کو مجھے، میرے بھائی کی اور خولا کو ان کی انگیجمنٹ کی مبارکباد دینی چاہیے تھی، مگر دیکھیں آپ کو بھی کہاں خیال رہا۔ شہرین نے باتوں ہی باتوں میں چوٹ کی۔ اکرما یکدم شرمندہ ہو گیا تھا۔ اوہ آئی ایم ریئلی ویری سوری، میں واقعی بھول گیا تھا۔ وہ معذرت خواہ ہوا۔ اینی وے کانگریٹس، دونوں کو بیک وقت مخاطب کیا تھا اس نے۔ تھینکس اے لاٹ، شہرین نے چہک کر کہا تھا۔ خولا نے بھی دھیمے لہجے میں شکریہ کہہ کر نظر چرا لی۔ در حقیقت اسے یہ صورتحال بہت عجیب لگ رہی تھی۔ جتنا وہ اکرما کے سامنے اس موضوع سے بچنا چاہتی تھی، اتنا شہرین یہ ذکر چھیڑ دیتی تھی۔ مائی پلیزر، اکرما ہلکی سی پروقار مسکراہٹ سمیت کہہ کر ان سے معذرت کرتا آگے بڑھ گیا تھا۔ سامنے ہی گیٹ سے اندر داخل ہوتا ولی اس کی تلاش میں نظریں پھٹکا رہا تھا۔ اس کے جاتے ہی خونخوار نظروں سے شہرین کو گھورا خولا نے۔ آر یو میڈ شہری، دماغ تو درست ہے تمہارا، کسی سے بھی فرینک ہونا شروع ہو جاتی ہو۔ درِ مکنون کی موجودگی کے خیال سے خولا نے غصے کو پیتے ہوئے کہا تھا، تاہم لہجہ آگ برسا رہا تھا۔ کسی سے نہیں، صرف اسی سے جس سے فرینک ہونا چاہتی ہوں۔ ٹھٹائی کی حد پر کھڑی شہرین درِ مکنون سمیت خولا کو بھی متعجب کر گئی۔ مانی؟ خولا نے تپ کر سوال کیا تھا۔ مانی یہ کہ مسٹر اپنے خاندان کی اور میں انصاری فیملی کی موسٹ ایلیجیبل بیچلر ہوں، لہٰذا اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ہمارا فرینک ہونا بنتا ہے۔ انتہائی اطمینان سے وہ اپنے خیالات کا اظہار کر گئی تھی۔ خولا کے چہرے کی رنگت سرخ پڑ گئی۔ شٹ اپ شہری، کچھ شرم کرو، اس نے ملامت کی۔ ڈونٹ وری، شرم بھی کر لوں گی، اس کا موقع تو آنے دو۔ میں نے سنا ہے برائڈل ڈریس پہن کر تو الزبتھ ٹیلر بھی بلش کرنے لگتی تھی، جبکہ یہ کام اس نے کوئی 7-8 بار تو کیا ہی تھا، لہٰذا میرے کیس میں تو پھر اس کے کافی اطمینان بخش چانسز ہیں، خوش دلی سے کہتی شہرین درِ مکنون کو لامحالہ مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ خولا کو یکدم بڑی ہی شرمندگی کا احساس ہوا تھا۔ دیکھ لو دوری، اس کا تو دماغ خراب ہو گیا ہے۔ محترمہ جلد ہی مسز زاویہ انصاری بننے والی ہیں۔ خوشی سے غالباً ذہنی توازن بگڑ گیا ہے موصوفہ کا، مگر فکر کی کوئی بات نہیں، مسٹر زاویہ آپ ہی معالج ہیں، منٹوں میں یہ شوخی ہوا ہو جائے گی۔ آسا شہرین مرزا کی۔ خولا نے طنز کا کٹیلا وار کیا تھا براہ راست۔ درِ مکنون پر زاویہ انصاری کا ذکر بہت بھاری پڑا۔ اس نے دل کی دھڑکن سست ہوتی محسوس کی اس لمحہ، اور درد سے چور نظروں سے شہرین کی طرف دیکھا جو بلو سوٹ میں جگمگاتی روشنی کے عکس تلے بہت فریش نظر آ رہی تھی۔ ڈونٹ وری ڈیئر، ابھی پرندہ کسی قید میں نہیں ہے، لہٰذا اسے اونچی اڑان بھرنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ یوں بھی کل کس نے دیکھی ہے؟ آج میں جیو ڈیئر، اور جینے دو۔ کیوں دوری، ٹھیک کہا نا میں نے؟ ڈو یو ایگری؟ اسے چمکتی نظروں کے فوکس میں لیے شہرین پوچھ رہی تھی۔ درِ مکنون نے ہلکے سے سر ہلا کر نظر چرائی۔ میں آج کے بارے میں بھلا کیا کہوں شہریابی، میں تو خود ابھی تک گزرے کل سے باہر نہیں آ سکی۔ کچھ سیاہ یادیں اس کے چہرے پر دکھ بکھیر گئیں۔ ممکن تھا کہ وہ ان تکلیف دہ یادوں سے ابھر ہی نہ پاتی اگر سائرہ بطور خاص آ کر اسے ساتھ نہ لے جاتیں۔ ایک بار پھر وہی تعارف کا مرحلہ تھا، کچھ اجنبی کچھ واقف چہرے ستائشی نظروں سمیت اس کی نگاہوں کا مرکز بنتے رہے، اور سائرہ فخر سے گردن اکڑاتے ہوئے کتنے ہی مشتاق لوگوں سے اسے ملواتی رہیں۔ تاہم لوگوں سے ملتے ہوئے بھی اس کا ذہن شہرین اور زاویہ کے متعلق سوچتا رہا، اور اس کی نگاہیں گاہے بگاہے شہرین کے چہرے کو چھو کر پلٹتی رہیں۔ کیا زاویہ انصاری شہرین آپی جیسی پیاری سی لڑکی کو ڈیزرو کرتا ہے؟ ایسی زندگی اور امنگوں سے بھری لڑکی کو جس نے زندگی کا سیاہ رخ کبھی دیکھا ہی نہیں، اور اللہ نہ کرے کہ وہ کبھی دیکھیں۔ کیا واقعی شہری آپی زاویہ انصاری کے ساتھ خوش رہ سکیں گی؟ سوالات کے بگولے اس کے ذہن میں چکرا رہے تھے۔ نہیں، بالکل نہیں، دل نے بڑی بے دردی سے فیصلہ سنایا تھا۔ آپ ہی ایسے شخص کے ساتھ بھلا کیسے خوش رہ سکتی ہیں جو آج بھی کسی دوسری لڑکی کے بارے میں سوچتا ہے، جو اتنا کم ہمت ہے کہ اپنے لیے کسی کو بھی داؤ پر لگا سکتا ہے؟
جو میرا قاتل ہے، میرا مجرم ہے، جس نے اپنے گھر والوں کے فیصلے کو ابھی تک نہیں مانا، جو ان کے ساتھ مخلص ہی نہیں۔ جو شخص خود سے ہار جائے وہ بھلا کسی دوسرے کو کیسے جیت سکے گا؟ نہیں، یا اللہ، آپ ہی کو ایسے بہتر شخص کے حوالے نہ کر جس نے اپنے نفس سے شکست کھائی اور تعمر کا خسارہ میرے نصیب میں لکھ ڈالا۔ تپتی ہوئی سوچوں نے اس کی مڑی ہوئی پلکوں والی آنکھوں میں جیسے آگ سی لگا دی تھی۔ وہ خود میں ایسے گم کھڑی تھی کہ اسے اپنی طرف اٹھنے والی اظہار صاحب کی ایکس رے جیسی جسم و جاں میں کھپتی ہوئی نظروں کا بھی احساس نہ رہا تھا، اور شاید ہوتا بھی نہیں اگر وہ خود ڈگ بھر کر اس کے سامنے نہ چلے آتے۔ جوں وہ اس کے نزدیک آتے گئے، اس کا ذہن گویا جاگتا گیا اور وہ ماضی سے حال میں لوٹنے لگی۔ ان کے بڑھتے ہوئے ہر قدم کے ساتھ ساتھ در مکنون کے چہرے پر ناگواری اور خوف رنگ جمانے لگے تھے کہ یکدم اظہار صاحب نے اس کی آنکھوں میں ہراس اور نفرت کی جگہ طمانینت کا واضح تاثر ابھرتا دیکھا۔ وہ ان کے کندھے کے اوپر سے ان کے عقب میں دیکھ رہی تھی، اور ابھی وہ اس یکدم تبدیلی کا سرا تلاش ہی کر رہے تھے کہ عقب سے ابھرتی اکرما کی آواز نے ان کے سر سے پیر تک چھنچلاہٹ کا کرنٹ دوڑا دیا۔ وہ انہیں ہی پکار رہا تھا، اظہار بھائی۔ اس کی پکار پر در مکنون کی طرف بڑھتے ان کے قدم سست پڑ گئے۔ بڑی مشکل سے آج کے فنکشن میں وہ تنہا نظر آئی تھی کہ عین وقت پر اکرما وہاں آوارد ہوا تھا۔ سارا آپ کو ادھر اسٹیج پر بلا رہی ہے، آ جائیے۔ بظاہر اخلاق اور ملن ساری سے اس نے مخاطب کیا تھا انہیں، مگر انہیں اکرما کی آواز میں تنبیہ کا اثر غالب لگا۔ اچھا، وہ اس کی طرف پلٹ گئے تھے۔ میں ذرا ایمن کو ڈھونڈ رہا تھا، تم دیکھنا ملے تو میرے پاس ہی بھیج دینا۔ ٹھٹائی سے کہتے وہ اکرما کے پاس سے گزر گئے تو اس نے چپ چاپ کھڑی در مکنون کی جانب دیکھا، جس کے چہرے پر لکھا تشکر اس کی نگاہوں سے مخفی نہیں رہا تھا۔ آپ یہاں اکیلی کیوں کھڑی ہیں؟ جائیے ادھر تاری آنٹی کے پاس بیٹھیں اور انجوائے کریں۔ چچا جان کی توجہ مستقل آپ کی جانب رہتی ہے، آپ خوش نظر آئیں گی تو وہ مطمئن رہیں گے، اس بات کا خیال رکھا کریں۔ دھیمی آواز اور سنجیدہ لہجے میں غالباً حکم دیا گیا تھا۔ در مکنون نے بڑی سادہ سی نظروں سے اسے دیکھا تھا، جس کے چہرے پر سنجیدگی کے ساتھ ساتھ کچھ طیش بھی تھا، گو کہ وہ جانتی تھی کہ یہ غصہ اس کے لیے نہیں ہے۔ پھر بھی وہ گھبرا کر وہاں سے چل پڑی تھی اور طاہرہ بانو کے پاس جا کر ہی رکی۔ طاہرہ بانو نے اسے اپنی بھانجی فارینہ سے متعارف کروایا اور پھر بقیہ وقت وہ طاہرہ کے ساتھ رہی۔ ایک آدھ بار سائرہ بیگم کے کہنے پر اس نے اٹھ کر ایک آدھ رسم میں حصہ لیا اور پھر دوبارہ طاہرہ بانو کے پاس آ بیٹھی۔ فارینہ اسے اچھی لگی، تھوڑی سی خودسر مگر کافی خوش اخلاق لڑکی تھی وہ۔ باتوں باتوں میں اسے پتہ چلا کہ وہ طاہرہ آنٹی کے بیٹے نادر اور اکرما کی کلاس فیلو بھی رہ چکی ہے، اور جب بھی وہ آشیانے آتی تھی یہ سب لوگ ایک ساتھ کرکٹ، بیڈمنٹن اور سنوکر بھی کھیلا کرتے تھے۔ پھر والد صاحب کے تبادلے کے نتیجے میں وہ اسلام آباد چلی گئی تھی۔ پیشے کے لحاظ سے وہ میڈیکل ڈاکٹر تھی اور تاری آنٹی نے اسے اپنے نئے سیٹل ہوتے کلینک میں ہیلپ کے لیے آج کل بلایا ہوا تھا، مگر وہ جانتی تھی کہ اسے اکرما سے بطور خاص کیوں ملوایا گیا تھا۔ تاہم اس کے باوجود وہ بہت اعتماد اور بے تکلفی کے ساتھ اکرما سے مخاطب ہوتی رہی، حالانکہ آج پورے 8 سال بعد وہ مل رہے تھے۔ اس نے دیکھا فارینہ کی ہلکی سانولی رنگت میں بڑی دلکش چمک تھی اور اس کی آنکھیں اس کے اعتماد کا منہ بولتا ثبوت تھیں۔ وہ شیرازی ولاس کے مکینوں کے لیے اجنبی نہیں تھی، لہٰذا ذرا دیر بعد وہ بھی اس ہنگامے کا حصہ تھی جو اس کے ارد گرد برپا تھا۔ سب لوگ کتنے خوش تھے، مسرور تھے۔ در مکنون کی نگاہیں یکے بعد دیگرے ہر چہرے پر پھسلتی مظفر شیرازی صاحب اور سائرہ تک آ رکیں۔ اس کی بصارت نے ہر رخ سے چھلکتی مسرت کو کھوجا اور پھر وہاں موجود لڑکیوں کے ٹولے پر نظر ٹک گئی۔ کتنی خوش نصیب ہیں یہ سب، ان کے پاس کیا نہیں ہے؟ فیملی، عزت، صحت، تعلیم، ڈھیر سارے دوست اور ان کا خلوص، اور سب سے بڑھ کر عصمت اور مستقبل کے لیے آنکھوں میں سجنے والے حسین خواب۔ اور میرے پاس؟ دل نے چپکے سے سوال کیا تھا۔ احساس کمتری بڑے کرو فر سے بیدار ہوا تھا اس لمحے۔ اس نے خود ترسی سے کچھ سوچنا چاہا کہ ایک آواز اس کے ارد گرد گونج اٹھی، جو چلا گیا اس کا دکھ اپنی جگہ صحیح، مگر یہ بھی تو سوچو کہ آج تم محفوظ ہو، اپنے والدین کا سایہ سر سے اٹھنے کے بعد بھی امان میں ہو۔ کیا یہ مقام شکر نہیں؟ ورنہ ایسی کتنی ہی ہرما نصیب لڑکیاں ہیں جن کو پائمال کر کے معاشرے کی ٹھوکروں کے حوالے کر دیا جاتا ہے، جن کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا، جبکہ تمہارے مستقبل کے لیے تو کتنے ہی بے لوث اور مخلص لوگ کوشاں ہیں۔ دماغ نے خوش آئند پہلو پر روشنی ڈالی تو وہ خود ہی بیدار ہوتے احساس محرومی سے نظر چرا کر سامنے موجود شیرازی ولاس کے مکینوں کو متشکر نظروں سے دیکھنے لگی، جو اس گھٹا ٹوپ اندھیرے میں اس کے قدم سے قدم ملائے ہوئے تھے۔ پس منظر میں کہیں زاویہ انصاری کا ہیولہ بھی ابھر رہا تھا، جو اتنا کچھ ہو جانے کے باوجود اس کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہ رہا تھا۔ گہری سانس بھر کر اس نے سر سے اس سوچ کو جھٹکا اور طاہرہ کی طرف متوجہ ہو گئی جو اس سے کچھ کہہ رہی تھیں۔
फंक्शन बहुत अच्छा रहा था। शहरीन ने खूब इंजॉय किया और जाने से पहले वो मोबाइल हाथ में लिए जब दुर्रे मखनून के पास आई तो लाशऊरी तौर पर वो सहम सी गई। ऐनी है, तुमसे बात करना चाह रही है। शहरीन ने सैल उसकी तरफ बढ़ाया तो उसे थामना ही पड़ा। हेलो। मैं नाराज़ होकर फंक्शन में नहीं आई, फिर भी तुमने मुझे मनाने की ज़रा सी भी कोशिश नहीं की दुरी। मालूम है कितनी देर से तुम्हारी कॉल का वेट कर रही थी, मिलाकर मुझे ही फ़ोन करना पड़ा। बहुत बुरी हो तुम। ऐनी बिना सलाम दुआ के बरस पड़ी थी। जानती हो मैं वाकई बहुत बुरी हूँ। जवाब में उसने कुछ ऐसे टूटे लहजे में कहा कि ऐनी एक लम्हे के लिए कुछ बोल ही ना सकी। दुर्रे मखनून के लहजे की टूट फूट, दर्द और शिकस्तगी ने उसके दिल को जैसे छू सा लिया। अपनी ज़ात से जुड़े किसी ताल्लुक़ और किसी रिश्ते को कोई भी तो खुशी नहीं दे पाती मैं। वाकई कितनी बुरी हूँ मैं। होंठ कुचलते हुए उसने मायूसी से सोचा था। अच्छा अब ज़्यादा ड्रामा क्वीन बनने की ज़रूरत नहीं। मैं नाराज़ हूँ तुमसे, समझी। इतनी आसानी से राज़ी नहीं होंगी। पता नहीं बेचारी दुरी किन हालात और मुश्किलात से गुजर रही है। क्या मालूम उसकी खाला नहीं उसे आने ना दिया हो। मुझे भी गुस्सा थूक देना चाहिए। दिल ही दिल में ऐनी ने सोचा था मगर जाहिर नहीं किया और रौब से बोली तो दुर्रे मखनून के चेहरे पर मध्यम सी मुस्कुराहट बिखर गई। अगर मैं एक्सक्यूज़ करूं तब भी नहीं। दुर्रे मखनून के उम्मीद भरे लहजे पर उसने कोई चंद सेकंड कुछ सोचा था और बोली, फिर गुंजाइश निकल सकती है, लिहाजा शुरू हो जाओ। तहकुमाना लहजा दोस्ती के नाज से भरपूर था। दुर्रे मखनून के लबों पर ठहरी मुस्कुराहट गहरी होने लगी। आपने वादा किया था ना मुझसे कि अगर मैं आपकी दिखाई हुई लड़की के लिए इनकार कर दूंगा तो आप मुझे दोबारा फोर्स नहीं करेंगी। फिर आज ये इशू मेरे और आपके बीच दोबारा क्यों डिस्कस हो रहा है? आसमा की बात इंतहाई खामोशी से सुनने के बाद खिलाफ उम्मीद वो बहुत रसान से बोला था। आसमा नज़र चुरा कर रह गई। आप अपना वादा भूल गई हैं क्या? वो तो गोया उन्हें कटहरे में ले आया था। नहीं ज़वी, मुझे अपनी कमिटमेंट याद है बेटा, और मैं तुम पर कोई प्रेशर भी डालना नहीं चाहती, मगर आसमा उसके मतवक्का मूड के बाइस खाइफ सी होकर चुप हो गई। मगर उनकी खामोशी पर जावियर के चेहरे पर तनाव आ गया। उसकी भवें तन गई थीं। देखो ज़वी, अंसारी अंकल, प्लीज़ आप आगा जान की बात मत करें मुझसे। कथा कलामी करते हुए वो यकबयक गुस्से में आ गया था। मगर वो तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं ज़वी, आसमा ने यकीन से कहा तो उसके लबों पर जहर खन मुस्कुराहट फैल गई। मोहब्बत नहीं, सिर्फ मतलब है उनके और मेरे बीच। मोहब्बत से बड़ा भी कोई मतलब होता है मेरे बच्चे? आसमा ने गोया उसे लाजवाब कर दिया था। वो महज उन्हें एक नज़र देखकर टीवी की स्क्रीन पर निगाह जमा गया था। और फिर तुम ये क्यों देखते हो कि कौन कह रहा है, क्या कह रहा है? ये जज क्यों नहीं करते कि इसमें तुम्हारी कितनी भलाई है? उसकी खामोशी से फ़ायदा उठाकर आसमा ने फिर से कहना शुरू कर दिया था। अंसारी अंकल तुम सबके लिए मुतफक्किर रहते हैं। ख्याल है तुम सबका उन्हें, फ़िक्र है तुम्हारे फ्यूचर की। कोई फ़िक्र नहीं है उन्हें हमारे फ्यूचर की, बल्कि हमारे एहसासात, हमारे जज्बे और हमारे ख्वाब महज राह की धूल है उनके लिए, जिन्हें वो अपने फ़ैसलों के ज़रिए ठोकर लगाते रहते हैं। उन्हें अगर परवाह है तो महज अपने नाम निहाद ऊंचे ख़ानदान के नजीबुल तरफ़ैन खून की, जिसमें वो किसी गैर ख़ानदान की मिलावट पसंद नहीं करते। किसी की रिस्पेक्ट नहीं है उनके दिल में। इंसानों पर हुकूमत करने का जुनून है उन्हें। ऐसी बात नहीं है ज़वी। उसके भड़क उठने पर आसमा ने कमज़ोर लहजे में कुछ कहना चाहा था, जिसे उसने तुंदी से नज़रअंदाज कर दिया था। ऐसा ही है। पहले वो मेरे पीछे पड़े हुए थे कि मैं खोला या शहरीन के लिए हाँ कर दूं। हालांकि मेरी मर्ज़ी उन्हें पता थी, मगर फिर भी। लेकिन जब ज़ारा भाभी ने खोला के लिए अपने कज़न का रिश्ता पक्का करना चाहा और इधर आगा जान को तारिक के मुतालिक सुनगुन मिली कि वो अपनी किसी डॉक्टर कोलीग में इंटरेस्टेड है, उन्होंने ये नया शाखसाना उठाया और खोला को तारिक से मंसूब कराकर ही छोड़ा। जबकि पापा ऐनी के लिए तारिक के ख्वाहां थे और महज ऐनी की एजुकेशन मुकम्मल होने का इंतज़ार कर रहे थे। गोया तारिक के जज्बात को उस ख़ानदान की खून आशाम रिवायत की भेंट चढ़ा दिया गया और अब वो इसी फर्मा बरदारी की तवक्को मुझसे भी रखते हैं, जबकि मैं अपना फ़ैसला सुना चुका हूँ। वो इंतहाई सर्द लहजे में बोला तो आसमा नए नए इंकशाफ सुनकर मुताज्जब सी रह गई। गोया वो जो बज़ाहिर हर मामले से लाताल्लुक़ नज़र आता था, इतना लाइलम भी नहीं था। तो गोया तुम ज़िद कर रहे हो अंसारी अंकल से। ज़िद मैं नहीं, वो कर रहे हैं मुझसे। वो झुकाना चाहते हैं मुझे, और एक बार वो ऐसा कर चुके हैं, मगर अब नहीं। न जाने क्या सोचकर उसके माथे की रग फूलने लगी थी। तो क्या इस बेकार की ज़िद में तुम अपनी ज़िंदगी के इस बेशकीमत वक्त को यूं ही गंवा दोगे? आसमा ने गहरी नज़र उसके चेहरे पर जमाई तो वह झंझला सा गया। मैं कौन सा अभी बूढ़ा हो रहा हूँ जो आप ऐसे कह रही हैं, और ना ही मैं कोई लड़की हूँ कि 30+ हो जाऊँगा तो उम्र निकल जाएगी शादी की। तुम ना सही, पर शहरीन तो लड़की है ना ज़वी, और तुमसे सिर्फ 2-2.5 साल का फ़र्क है उसमें। आखिर वो कब तक तुम्हारे नाम पर बिठाई जाए?
चलो मान लिया कि अंसारी अंकल तुमको शिकस्त देना चाहते हैं, मगर तुम दोनों के माबैन छिड़ी इस जंग में नुकसान शहरीन का क्यों हो भला? तो किसने कहा है कि उसे मेरे नाम पर बिठाया जाए? मैं पहले दिन से इनकारी था और रहूँगा। ना ही मेरी शहरीन से कोई कमिटमेंट है, ना ही मैं उसके लिए इस तरह सोचता हूँ। उसने दो टोक वाज़ेह जवाब दिया था। तुम उस तरह नहीं सोचते सवी, लेकिन क्या तुम्हें नहीं लगता कि वह तुम्हारे लिए बहुत केयरिंग है? और बाज़ औक़ात तो वो बियॉन्ड द लिमिट्स भी तुम्हें टॉलरेट करती है, जो कि आम हालात में नामुमकिन है। आसमा का लहजा कुछ सोचता हुआ था। ज़ावियर ने चौंक कर उन्हें देखा। आई डोंट थिंक सो। वो मेरे साथ शुरू से ही ऐसी है। वी आर जस्ट कज़न्स एंड फ्रेंड्स। और वो ये भी अच्छी तरह जानती है कि मैं उसके लिए कुछ भी फील नहीं करता, बल्कि वो भी ऐसा कुछ नहीं सोचती। आई नो हर। ये सिर्फ आगा जान की ज़हनी इख्तरा है, उसने एतमाद और यकीन से कहा। तो आसमा मुस्कुरा दी। तुम हमेशा अंसारी अंकल पर ही क्यों फोकस रखते हो ज़वी? क्या उनके अलावा कोई और नज़र नहीं आता तुम्हें? उनके सवाल पर ज़ावियर ने कुछ ना समझने वाले अंदाज में उन्हें देखा था, जिनके लबों पर तबस्सुम था। मेरा मतलब, क्या कभी तुमको अपनी ज़िंदगी के बारे में फ़ैसला करते हुए मेरा ख्याल नहीं आता? आखिर को मेरे भी तो कुछ ख्वाब हैं। मेरा भी दिल चाहता है कि मैं दादी बनूं, पोते पोतियां अपनी गोद में खिलाऊं। ज़ावियर ने देखा वो बहुत मोहब्बत और कदरे शौक़ नज़रों से उसे देख रही थी। अगर आपको दादी ही बनना है तो इसके लिए मुझे शादी करने की क्या ज़रूरत है? आपका ये ख्वाब मैं शादी किए बगैर भी पूरा कर सकता हूँ। जवाबन वो बहुत ठहरे हुए लहजे में बोला तो आसमा उसके इस कदर बेतकल्लुफ़ मजाक पर मुतहय्यर रह गई। मैं जल्द अज जल्द मेहरान की शादी करा देता हूँ। आपके दादी बनने का ख्वाब भी पूरा हो जाएगा और घर में बहू लाने का भी। ज़रा तवक्कुफ़ के बाद उसने अपना जुमला मुकम्मल किया तो आसमा अपनी सोच पर दिल ही दिल में हंस पड़ी। अच्छा, मेरा मामला तो तुमने सेट कर दिया, मगर तुम्हारे पापा का क्या? उनके तो तुम इकलौते बेटे हो। फिर ज़माने का भी अपना दस्तूर है बेटा। उन्होंने उसे पकड़ लिया था। ही इज़ नॉट माई हेडेक, और ना ही डियर ज़माने के दस्तूर मेरा मसला है, उसने बेरहमी से जवाब दिया था। आसमा का दिल सहम सा गया। तो क्या तुम एक नॉर्मल लाइफ एंजॉय करना नहीं चाहते ज़वी? खुशियों पर तुम्हारा भी हक है बेटा, और फिर शादी करना तो सुन्नत रसूल है। उन्होंने उसे कन्विंस करने की भरपूर जिद्दोजहद की, जिस पर वो यकदम हंस पड़ा था। अजीब तंजिया सी हंसी थी। कमाल हैं आप बुज़ुर्ग भी, कभी दीन तो कभी दुनिया का डरावा दिया हवाला देकर अपनी बात मनवाने की कोशिश करते हैं। आखिर आप लोग इतने सेल्फ सेंटर्ड क्यों होते हैं कि अपनी खुशियों के परे कुछ देख ही नहीं पाते? बात सिर्फ हमारी खुशियों की नहीं ज़वी, तुम्हारी राहत और तुम्हारी खुशी की भी है। आपने भी तो शादी की थी ना मामा, कौन सी खुशी नसीब हुई आपको? क्या हासिल हुआ, क्या मिला? उसका सवाल और अंदाज कड़ा था। तुम, आसमा ने बेसाख्ता बिला तवक्कुफ़ जवाब दिया तो लम्हे भर के लिए वो लाजवाब सा रह गया। मुझे तुम मिले ज़वी, मुझे माँ बनने का इफ्तिखार मिला, दुनिया का सबसे खूबसूरत रिश्ता मिला, और फिर वही रिश्ता आपको छोड़ आने पर मजबूर भी कर दिया गया। जानती हैं क्यों? क्योंकि ऐसी ही ज़बरदस्ती जो आज आगा जान मेरे साथ शहरीन के मामले में कर रहे हैं, उस वक्त पापा पर आपके लिए की गई थी। इसी जबर ने मुझे अकेला किया था, और अब मैं नहीं चाहता कि ऐसे ही किसी नाखुशगवार रिश्ते के ज़रिए एक और ज़ावियर अंसारी दुनिया में आए और मज़ीद कई ज़ावियारों को इस दुनिया में लाने का मौजिब बने। उसने कुछ ऐसे सख्त दो टोक और हिम्मत तोड़ लहजे में जवाब दिया था कि आसमा के चेहरे पर यकदम मायूसी सी छा गई। प्लीज़ ज़वी, अपनी ज़िंदगी को हमारे माजी की ऐनक से देखने की कोशिश मत करो बेटा। तुम समझ नहीं सकते कि अल्लाह ने औलाद में कैसी ठंडक रखी है। ये जो तुम्हारा दिल हर वक्त जलता है, किसी को भी तुम ऑन नहीं कर पाते। कोई रिश्ता भी तुम्हें अपनायत का पुरहिद्दत एहसास नहीं देता। ये सारी जलन और ये सारी खलिश मिट जाएगी जब तुम्हारी औलाद होगी। ये वो रिश्ता है बेटा कि जब दुनिया का हर ताल्लुक़ आपसे मुंह मोड़ लेता है, इसे आप सीने से लगाकर सर उठाकर अपना कह सकते हैं। आसमा ने टूटे हुए लहजे में उसे समझाने की कोशिश की तो वह माँ के चेहरे पर छाए अज़महलाल को देखकर बातिल नखास्ता खामोशी इख्तियार कर गया। तुम वादा करो ज़वी कि आइंदा कभी इस तरह नहीं सोचोगे, मेरे और अपने पापा के किए की सज़ा खुद को नहीं दोगे। प्लीज़ ज़वी, वादा करो। यकदम आसमा ने आगे बढ़कर उसके दोनों हाथों को मुट्ठियों में भींच लिया था। वह अचानक बहुत जज्बाती हो गई थी। ज़ावियर ने बेबस नज़रों से उन्हें देखा। ऐसा वादा वो कर भी लेता तो पूरा करना उसके इख्तियार में ही कहाँ था। क्या ये इतना ही आसान है मामा? सब कुछ भुलाकर ज़िंदगी में आगे बढ़ जाना क्या वाकई सहल है? मामूली चोट हो तो फरामोश भी कर दूँ, मगर ये तो नासूर है दिल का, सरतान की शक्ल इख्तियार कर चुका है। इसकी तो जराही भी मुमकिन नहीं रही। लब भींचे वो गहरी सोच में गुम खड़ा था। तुम सुन रहे हो ना ज़वी? उन्होंने उसके शाने पर हाथ रखते हुए उसे ख्यालों की दुनिया से बाहर निकाला तो वो उन्हें देखकर हल्के से सर झटक गया। जी,
ایک گہری سانس اس کے سینے سے خارج ہوئی۔ سن رہا ہوں، تو پھر ویسا ہی کرو گے نا جیسا میں نے کہا ہے؟ کوشش ضرور کروں گا۔ وہ انہیں مایوس نہیں کرنا چاہتا تھا، تاہم انہیں جھوٹی امید بھی نہیں دے سکتا تھا۔ اس کا لہجہ مستحکم تھا۔ آسماء نے فکر مندی سے اسے دیکھا، گو کہ انہیں اس کی بات کا یقین نہیں تھا، مگر پھر بھی وہ کچھ بہل گئی تھیں۔